दज्जाल की आमद। कुर्ब क़यामत की 10 बड़ी अलामात में से एक अलामत दज्जाल का ज़ाहिर होना भी है। अगर आप इस चैनल पर नए आए हैं तो इस्लाम के बारे में जानने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें और अपने दोस्तों से भी शेयर करें। आपकी मोहब्बत का शुक्रिया। दज्जाल का फितना तारीख़ इंसानी की इब्तिदा से लेकर इंतहा तक के तमाम फितनों से बड़ा और ख़तरनाक फितना है, जिसकी बड़ाई और शिद्दत का अंदाज़ा इस बात से भी लगाया जा सकता है कि हर एक नबी ने अपनी अपनी उम्मत को दज्जाल के फितने से बचे रहने का हुक्म दिया। दज्जाल का मतलब है बहुत झूठा शख्स। दज्जाल भी हक के साथ झूठ को मिला के बोलेगा, इसलिए इसे दज्जाल कहा गया है। ये अव्वलन खुद को मोमिन जाहिर करेगा और भलाई की तरफ बुलाएगा, फिर नबूवत का और आखिरकार खुदाई का दावा करेगा। मशहूर है कि इसकी असल यहूद से होगी। मुफ्ती अहमद यार खान फरमाते हैं, दज्जाल दो किस्म के होंगे, छोटे और बड़े। छोटे दज्जाल बहुत होंगे और आगे भी होंगे। हर छोटा नबी, सूफी, मौलाना जो लोगों को गुमराह करे वो दज्जाल है। बड़ा दज्जाल सिर्फ एक है जो दावा खुदा करेगा। इमाम मोहम्मद बिन अहमद कुर्तबी रहमतुल्लाह फरमाते हैं, दज्जाल और कुर्ब क़यामत उसके ज़ाहिर होने पर एतकाद रखना बरहक, और यही अहले सुन्नत बिलअमूम फ़िक़्ह कराम का मुसलिक है। मुख्तलिफ़ अहादीस में दज्जाल का हुलिया बताया गया है। इन तमाम को सामने रखने से जो दज्जाल का हुलिया सामने आता है वो ये है, दज्जाल एक जवान मर्द होगा, दराज कद और एक आंख से काना होगा, और कानी आंख ऐसी होगी जैसे फुला हुआ अंगूर हो, जबकि एक आंख खून आलूद होगी। उसका सीना चौड़ा और ज़रा अंदर की तरफ धंसा हुआ होगा। दज्जाल की पेशानी चौड़ी होगी और दोनों आंखों के दरमियान कियाफ, वे और रे लिखा होगा, यानी काफिर। इसे हर मुसलमान पढ़ सकेगा, चाहे उसे पढ़ना आता हो या ना आता हो। इसके बाल घुंघराले होंगे। दज्जाल के निकलने से पहले दुनिया की बहुत बुरी हालत होगी, जैसा कि अहादीस में आता है कि इसके निकलने से 3 साल पहले बहुत मुश्किल गुजरेंगे। इन 3 सालों में लोगों पर एक बहुत भारी कहत का अजाब आएगा। पहले साल अल्लाह पाक आसमान से बारिश का तीसरा हिस्सा रोकेंगे, उससे ज़मीन पर पैदावार का तीसरा हिस्सा रुक जाएगा। दूसरे साल में अल्लाह आसमान से बारिश का दूसरा हिस्सा रोकने का हुक्म देंगे और ज़मीन से दूसरे हिस्सा पैदावार का कम हो जाएगा। तीसरे साल तमाम बारिश रोकने का हुक्म देंगे और कोई कतरा बारिश नहीं होगी। इनकी तमाम पैदावार के रुकने का हुक्म देंगे और कोई पौधा नहीं आएगा, हत्ता कि आसमान शीशे का और ज़मीन तांबे की हो जाएगी। इस खुश्क साली के बाइस सब चौपाए हलाक हो जाएंगे, फितने और कत्ले गारत आम हो जाएंगे। तब दज्जाल मशरिक़ की जानिब से निकलेगा। ग़ज़ाई कहत के अलावा इल्मी और रूहानी कहत भी बर्पा होगा। दीन के सिलसिले में लोगों में ज़ौफ़ पैदा हो चुका होगा। उल्मा और दीनदार लोगों की किल्लत होगी। दज्जाल ज़मीन पर 40 दिन रहेगा और 40 दिन का पहला दिन 1 साल के बराबर होगा, दूसरा दिन 1 महीने के और तीसरा दिन 1 साल के बराबर होगा, जबकि बाकी अयाम साल के आम दिनों के बराबर होंगे। उस मुद्दत में दज्जाल अपने गधे पर सवार होगा और सारी दुनिया में चक्कर लगाएगा, और गधे की रफ्तार का ये आलम होगा कि एक कदम उठाएगा तो 1 मील का फासला तय कर लेगा, और रोए ज़मीन का कोई मैदान, सहरा और पहाड़ी इलाका ऐसा ना होगा जहाँ वो जाए। अलबत्ता मक्का और मदीना पर फरिश्तों का पहरा होने की वजह से इनमें दाखिल ना हो सकेगा, बल्कि मदीने के बाहर दलदली ज़मीन पर पड़ाव करेगा और मदीने पाक में ज़लज़ले के 3 झटके आएंगे, जिसकी वजह से हर काफिर और मुनाफिक मदीने से बाहर निकलेगा और दज्जाल से जा मिलेगा। इस दिन मदीना हर बुरे मर्द और औरत से पाक और साफ़ हो जाएगा। इसलिए इस दिन का नाम योमुल खलास भी है, और बाज़ के मुताबिक बैतुल मुक़द्दस और कोहे तूर पर भी ना जा सकेगा। दज्जाल हर तरीके से लोगों का इम्तिहान बर्बाद करने की कोशिश करेगा। हदीस में आता है, दज्जाल के साथ रोटियों के पहाड़ होंगे। दज्जाल के पैरोकार के अलावा बाकी सब सख्त तकलीफ़ में होंगे। उसके पास 2 नहरें होंगी जिसमें
ایک کو جنت اور دوسری کو دوزخ کہے گا۔ در حقیقت جسے وہ جنت کا نام دے گا وہ دوزخ ہوگی، اور جسے وہ دوزخ کہے گا وہ جنت ہوگی۔ اس کے کہنے پر آسمان سے بارش برسے گی اور سب لوگوں کے سامنے ایک آدمی کو قتل کرے گا اور پھر اس کو زندہ کرے گا۔ دجال کے فتنے کی وجہ سے اہل ایمان سخت پریشانیوں کے عالم میں وہاں سے بھاگ کر ایک پہاڑ میں پناہ لے لیے ہوں گے، لیکن دجال ان کا پیچھا کر کے پہاڑ کا گھیرا کر لے گا۔ اہل ایمان سخت بھوک اور تکلیف میں مبتلا ہوں گے۔ تب اللہ پاک حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو نازل فرمائے گا۔ ان کو دیکھ کے دجال ایسے گلے گا جیسے پانی میں نمک، اور آپ علیہ السلام دجال کو مقام لوط پر قتل کریں گے اور اس کے پیروکاروں میں سے کسی ایک کو بھی نہ چھوڑیں گے۔ تمیم الداری ایک عیسائی تھے، لیکن انہوں نے اسلام قبول کر لیا تھا۔ وہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس آئے اور کہنے لگے، ہم ایک بحری جہاز میں سفر کر رہے تھے اور سمندر میں بہت تیز طوفان آیا اور ہم گم گئے، اور 1 ماہ کے بعد ہم ایک جزیرے کے پاس پہنچے۔ انہوں نے کہا، وہاں ہم نے ایک عجیب جانور دیکھا، اس پر بہت بال تھے، نہ وہ پورا انسان تھا نہ ہی وہ پوری طریقے سے جانور تھا۔ ہمیں سمجھ نہیں آئی اس کا سر کہاں ہے اور اس کا دھڑ کہاں ہے۔ ہم نے کہا، ویلک ما انت، تم کیا ہو؟ ہم نے تم جیسا پہلے کبھی نہیں دیکھا۔ اس نے کہا، آنا الجساسہ۔ نے کہا، وما الجساسہ، جساسہ کیا ہے؟ اس جانور نے کہا، ایھا القوم، اے لوگو، انطلیقوا الی ھذا الرجل فی الدید، وہ آدمی تم لوگوں کا انتظار کر رہا ہے، اس سے جا کے ملو۔ تمیم الداری نے کہا، ہم جلدی سے وہاں سے بھاگے، ہم نے سوچا شاید کوئی جن ہے۔ ہم اس مندر میں گئے، وہاں پہ ہم نے ایک آدمی کو باندھا ہوا پایا۔ وہ مشکل سے سر اٹھا کر ہماری طرف دیکھ پا رہا تھا۔ ہم نے اس سے پوچھا، تم کیا ہو؟ اس نے کہا، تم لوگوں کو تمہارے سوال کا جواب تو مل جائے گا، پہلے تم لوگ مجھے بتاؤ تم لوگ کون ہو؟ ہم نے کہا، ہم عرب سے آئے ہیں، ہم ایک بحری جہاز پہ سفر کر رہے تھے اور طوفان میں پھنس گئے اور یہاں تک آ پہنچے۔ اس آدمی نے ہمیں کہا، مجھے بسان کے درختوں کے بارے میں بتاؤ۔ ہم نے کہا، درختوں کے بارے میں کیا بتائیں؟ اس نے کہا، کیا وہاں پہ کھجوروں کے درخت موجود ہیں؟ ہم نے کہا، وہاں پہ تو بہت زیادہ کھجوروں کے درخت لگے ہوئے ہیں۔ اس آدمی نے کہا، بہت جلد وہ درخت سوکھ جائیں گے۔ پھر اس آدمی نے ہم سے بحیرہ طباریہ کے بارے میں پوچھا، کیا اس میں پانی ہے؟ تو ہم نے ان سے کہا کہ اس میں تو بہت زیادہ پانی ہے۔ اس شخص نے کہا، بہت جلد وہ پانی بھی سوکھ جائے گا، اور آج وہ پانی سوکھ چکا ہے۔ پھر اس شخص نے ہم سے زگر کے چشمے کے بارے میں پوچھا۔ ہم نے کہا، اس چشمے کے بارے میں کیا جاننا چاہتے ہو؟ تو اس نے پوچھا، کیا وہاں پہ بہت بڑا سا چشمہ ہے جس کے ارد گرد لوگ پودے لگاتے ہیں اور کھیتی باڑی میں اس کے پانی کو استعمال کرتے ہیں؟ ہم نے کہا، بالکل وہاں پہ پانی موجود ہے اور لوگ اس سے کھیتی باڑی بھی کرتے ہیں۔ پھر اس نے کہا، مجھے تم امیوں کے نبی کے بارے میں بتاؤ، وہ کہاں ہیں؟ ہم نے کہا، وہ مکہ سے مدینہ ہجرت کر گئے ہیں۔ اس نے ہم سے پوچھا، کیا عرب سے ان کی لڑائی ہوئی؟ ہم نے کہا، بالکل عرب سے ان کی لڑائی ہوئی اور بہت سے عربیوں پر غالب بھی آئے، اور اب بہت سارے عربی ان پر ایمان بھی لائے ہیں۔ وہ بہت غصے میں آ گیا اور اس نے کہا، اب میں تمہیں بتاتا ہوں میں کون ہوں۔ انی انا المسیح، میں مسیح ہوں۔ تمہاری باتوں سے لگ رہا ہے کہ میں جلد اس قید سے رہا ہو جاؤں گا اور میں پوری دنیا میں جاؤں گا سوائے مکہ اور مدینہ کے۔ وہاں پہ میں جانا بھی چاہوں تو نہیں جا پاؤں گا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ سارا قصہ سننے کے بعد وہاں پہ بیٹھے ہوئے سب لوگوں سے کہا کہ اے مسلمانوں، کیا میں نے تمہیں اس کے بارے میں پہلے نہیں بتایا تھا؟ اور تب نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مدینہ میں بیٹھے ہوئے تھے اور انہوں نے ارشاد فرمایا اور اشارہ کرتے ہوئے کہا کہ دجال مشرق سے آئے گا۔ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دجال کے فتنے سے بچنے کے لیے فرمایا کہ جو شخص سورہ کاف کی تلاوت اس طریقے سے کرے جس طریقے سے وہ اتاری گئی، یعنی تجوید کے ساتھ اچھے طریقے سے، تو اس دوران اگر وہ دجال کو پالے تو دجال کے فتنے سے محفوظ رہے گا۔